मंगोल अफवाज ने पिछले 13 दिन से बगदाद को घेरे में ले रखा था। जब मुजाहिमत की तमाम उम्मीदें दम तोड़ गई तो 10 फरवरी सन 1258 को फसील के दरवाजे खुल गए। 37वें अब्बासी खलीफा मुअत्तसिम बिल्लाह अपने वज़रा और उमरा के हमरा मरकजी दरवाजे से बरामद हुए और हलाकू खान के सामने हथियार डाल दिए। हलाकू खान ने वही किया जो उसके दादा चंगेज खान पिछले निसफ सदी से करते चले आए थे। उन्होंने खलीफा के अलावा तमाम मुशराफिया को वहीं मौत के घाट उतार दिया और मंगोल दस्ते बगदाद में दाखिल हो गए। उसके अगले चंद दिन तक जो हुआ उसका कुछ अंदाजा मुअर्रिख अब्दुल्लाह वस्साफ शिराजी के अल्फाज से लगाया जा सकता है। वो लिखते हैं, वो शहर में भूखे गिद्धों की तरह फिर गए, इस तरह जैसे गजबनाक भेड़िए भेड़ों पर हल्ला बोल देते हैं। बिस्तर और तकिए चाकू से फाड़ दिए गए, हरम की औरतें गलियों में घसीटी गईं और उनमें से हर एक तातारियों का खिलौना बनकर रह गई। दरिया दजला के दोनों किनारों पर आबाद बगदाद अलिफ लैला के शहरजाद का शहर, खलीफा हारून रशीद और मामून रशीद के कायम करदा दारुल तर्जुमा का शहर था। ये वो शहर था जहां मुतरजमों को किताब में तोल कर सोना बतौर मुआवजा दिया जाता था। ये दिलकुशा मस्जिदों, वसी कुतुब खानों, आलीशान महलात, सरसब्ज बागात, लबालब बाजारों, इल्म-अफरोज मदरसों और पुरतश हमामों का शहर था। इस बात का दुरुस्त तखमीना लगाना मुश्किल है कि कितने लोग इस कत्लेआम का शिकार हुए, लेकिन मौरखीन का अंदाजा है कि 2 लाख से लेकर 10 लाख लोग तलवार, तीर या भाले के घाट उतार दिए गए। तारीख की किताबों में लिखा है कि बगदाद की गलियां लाशों से अटी पड़ी थीं। चंद दिन के अंदर अंदर उनसे उठने वाले ताउफन की वजह से हलाकू खान को शहर से बाहर खेमा लगाने पर मजबूर होना पड़ा। इसी दौरान जब अजीम शान शाही महल को आग लगाई गई तो उसमें इस्तेमाल होने वाले आबनूस और संदल की कीमती लकड़ी की खुशबू आसपास के इलाकों की फिजा में फैली बदबू में मदगम हो गई होगी। कुछ इस तरह का अदगाम दजला में भी देखने में आया। कहा जाता है कि उस असातेरी दरिया का मटियाला पानी चंद दिन तक सुर्ख बहता रहा, फिर स्याह पड़ गया। सुर्खी की वजह वो खून था जो गलियों से बह बह कर दरिया में शामिल होता रहा, और स्याही इस वजह से कि शहर के सैकड़ों कुतुब खानों में महफूज नादिर नुस्खे दरिया में फेंक दिए गए थे और उनकी स्याही ने घुल घुल कर दरिया की सुर्खी को मांद कर दिया। फारसी के अजीम शाह शेख सादी खासा अरसा बगदाद में रहे थे और उन्होंने यहीं के मदरसा निजामिया में तालीम हासिल की थी। चुनाचे उन्होंने सकूत बगदाद का यादगार नुहा लिखा जिसका एक एक शेर दिल को दहला देता है। हलाकू खान ने 29 जनवरी सन 1257 को बगदाद के मुहासरे का आगाज किया था। हमले से पहले उसने खलीफा मुअत्तसिम को लिखा, लोहे के सुई को मुक्का मारने की कोशिश ना करो, सूरज को बुझी हुई मोमबत्ती समझने की गलती ना करो, बगदाद की दीवारें फौरन गिरा दो, इसकी खंदकें पाट दो, हुकूमत छोड़ दो और हमारे पास आ जाओ। अगर हमने बगदाद पर चढ़ाई की तो तुम्हें गहरी तरीन पाताल में पनाह मिलेगी, ना बुलंद तरीन आसमान में। 37वें अब्बासी खलीफा मुअत्तसिम बिल्लाह की वो शान और शौकत तो नहीं थी जो उनके अजीम शान अजदाद के हिस्से में आई थी, लेकिन फिर भी मुस्लिम दुनिया के बेशतर हिस्से पर उनका सिक्का चलता था और खलीफा को ज़ोम था कि उस पर हमले की खबर सुनकर मराकश से लेकर ईरान तक के सभी मुसलमान उनके सामने सीना सुपर हो जाएंगे। चुनाचे खलीफा ने हलाकू को जवाब में लिखा, नौजवान, 10 दिन की खुशकिस्मती से तुम खुद को कायनात का मालिक समझने लगे हो। जान लो कि मशरिक ता मगरिब खुदा के मानने वाले अहले ईमान मेरी राया हैं, सलामती से लौट जाओ। हलाकू खान को अपने मंगोल सिपाहियों की सलाहियतों पर पूरा एतमाद था। वो पिछले 4 अशरों के दौरान अपने आबाई वतन मंगोलिया से निकलकर 4000 मील दूर तक आ पहुंचे थे और इसी दौरान मालूम दुनिया के बड़े हिस्से को अपना मोती बना चुके थे। बगदाद पर हमले की तैयारियों के दौरान न सिर्फ हलाकू खान के भाई मंगो खान ने ताज़ा दम दस्ते भिजवाए थे, बल्कि आर्मीनिया और जॉर्जिया से खासी तादाद में मसीही फौजी भी आन मिले थे जो मुसलमानों से सलेबी जंगों में यूरोप की शिकस्त का बदला लेने के लिए बेताब थे। यही नहीं, मंगोल फौज तकनीकी लिहाज से भी कहीं ज्यादा बदतर और जदीद टेक्नोलॉजी से बराबर थी। मंगोल फौज में चीनी इंजीनियरों का यूनिट था जो मंजीनिकों की तैयारी और बारूद के इस्तेमाल में महारत रखता था।
بغداد کے شہری آتشگیر مادے نفتا سے واقف تھے جسے تیروں سے باندھ کر پھینکا جاتا تھا، لیکن بارود سے ان کا کبھی واسطہ نہیں پڑا تھا۔ اس زمانے کا بارود آہستگی سے جلتا تھا۔ منگولوں میں اس میں یہ جدت پیدا کی، اسے لوہے یا پکائی گئی مٹی کی ٹیوبوں میں رکھ دیتے تھے جس سے وہ دھماکے سے پھٹ جاتا تھا۔ اس کے علاوہ منگولوں نے دھوئیں کے بم بنانے میں بھی مہارت حاصل کر لی تھی۔ ان کی بجنیکوں نے شہر پر آتشی بارش برسانا شروع کر دی۔ یہی نہیں، منگولوں نے فصیل کے نیچے بارود لگا کر اسے بھی جگہ جگہ سے توڑنا شروع کر دیا۔ بغداد کے باسیوں نے یہ آفت اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ ابھی محاصرے کو ایک ہفتہ بھی نہ گزرا تھا کہ خلیفہ نے ہلاکو خان کو بھاری تاوان ادا کرنے اور اپنی سلطنت میں جمعے کے خطبے میں اس کا نام پڑھنے کی شرط پر صلح کی پیشکش کی، لیکن ہلاکو کو فتح سامنے نظر آ رہی تھی۔ اس نے یہ پیشکش فوراً ہی ٹھکرا دی۔ آخر 10 فروری کا دن آیا جب خلیفے نے شہر کے دروازے منگولوں کے لیے کھول دیے۔ منگول مذہب میں کسی بادشاہ کا زمین پر خون بہانا بدشگونی سمجھا جاتا تھا، اس لیے ہلاکو شروع میں خلیفہ کو یہ باور کرواتا رہا جیسے وہ بغداد میں اس کا مہمان بن کر آیا ہے۔ خلیفہ کی ہلاکت کے بارے میں کئی کہانیاں مشہور ہیں، تاہم زیادہ قرین قیاس ہلاکو کے وزیر نصیر الدین توسی کا بیان ہے جو اس موقع پر موجود تھے۔ وہ لکھتے ہیں کہ خلیفہ کو چند دن بھوکا رکھنے کے بعد ان کے سامنے ایک ڈھکا ہوا خوان لایا گیا۔ بھوکے خلیفے نے بے تابی سے ڈھکن اٹھایا تو دیکھا کہ برتن ہیرے جواہرات سے بھرا ہوا تھا۔ ہلاکو نے کہا کھاؤ۔ معتصم باللہ نے کہا ہیرے کیسے کھاؤں؟ ہلاکو نے جواب دیا اگر تم ان ہیروں سے اپنے سپاہیوں کے لیے تلواریں اور تیر بنا لیتے تو میں دریا عبور نہ کر پاتا۔ عباسی خلیفہ نے جواب دیا خدا کی یہی مرضی تھی۔ ہلاکو نے کہا اچھا تو اب میں جو تمہارے ساتھ کرنے جا رہا ہوں وہ بھی خدا کی مرضی ہے۔ اس نے خلیفہ کو نمدوں میں لپیٹ کر اس کے اوپر گھوڑے دوڑا دیے تاکہ زمین پر خون نہ بہے۔ بغداد کی بنیاد معتصم باللہ کے جد ابو جعفر بن المنصور نے سن 762 میں بغداد نامی ایک چھوٹے سے گاؤں کے قریب رکھی تھی۔ صرف چند اشروں کے اندر اندر یہ بستی دنیا کی عظیم تاریخ کے عظیم ترین شہروں میں شامل ہو گئی۔ ہندوستان سے لے کر مصر تک کے علماء، فضلاء، شاعر، فلسفی، سائنسدان اور مفکر یہاں پہنچنے لگے۔ اسی زمانے میں مسلمانوں نے چینیوں سے کاغذ بنانے کا طریقہ سیکھ لیا اور دیکھتے ہی دیکھتے شہر علمی سرگرمیوں سے معمور ہو گیا۔ 9ویں صدی میں بغداد کا ہر شہری پڑھ لکھ سکتا تھا۔ تاریخ دان ٹرٹیس چینڈلر کی تحقیق کے مطابق سن 775 سے لے کر سن 932 تک آبادی کے لحاظ سے بغداد دنیا کا سب سے بڑا شہر تھا۔ اس کے علاوہ اسے 10 لاکھ کی آبادی تک پہنچنے والے دنیا کے پہلے شہر ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ دارالترجمہ بیت الحکمہ میں یونانی، لاطینی، سنسکرت، سریانی اور دوسری زبانوں سے کتابیں ترجمہ ہونے لگیں۔ یہی کتابیں صدیوں بعد یورپ پہنچی اور انہوں نے یورپ کی نشاط ثانیہ میں اہم کردار ادا کیا۔ الجبرا، الگورتھم، الکیمی، زینتھ، الکول وغیرہ جیسے درجنوں الفاظ بغداد کے اسی سنہری دور کی دین ہے۔ بغداد میں بسنے والی چند مشہور ہستیوں میں جدید کیمسٹری کا بانی جابر بن حیان، الجبرا کا بانی الخوازمی، مشہور فلسفی الکندی اور الرازی، مشہور مفکر الغزالی، عظیم عربی شاعر ابو نواس، عظیم فارسی شاعر شیخ سعدی، مشہور موسیقار زریاب، مشہور تاریخ دان طبری، مذہبی رہنما امام ابو حنیفہ، امام احمد حنبل، امام ابو یوسف وغیرہ شامل ہیں۔ آج سے ٹھیک 760 برس قبل بغداد پر چلنے والی اس ناگہانی منگول آندھی نے میسوپوٹیمیا کی ہزاروں سالہ تہذیب کے قدم ایسے اکھاڑے وہ آج تک سنبھل نہیں پائی۔ یہی نہیں بلکہ اس کے بعد سے آج تک کوئی مسلم شہر بغداد کی شان و شوکت کے عشر و عشیر تک بھی نہیں پہنچ پایا۔ بعض ماہرین نے لکھا ہے کہ مغربی تہذیب صرف اسی وجہ سے پھل پھول سکی ہے کہ منگولوں نے اس وقت کی برتر مسلم تہذیب کو تباہ کر کے مغرب کے لیے راستہ ہموار کر دیا تھا۔